अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन व नाज़रीन, कुछ दिन पहले यहाँ इस्लामाबाद में उलमा मशाइख कौमी कॉन्फ्रेंस हुई है। मैं अपनी मसरूफियत की वजह से उस पर कोई तज्ज़िया या तबसरा नहीं कर सका। आज वक्त मिला है तो मैं चूँकि कुछ हमारे तहफ़्फ़ुज़ात थे उस कॉन्फ्रेंस पर, बिलखुसूस उलमाए कराम की वहाँ जो गुफ्तगू थी या मशाइख की जो गुफ्तगू थी उस पर चंद गुजारिशात पेश करना चाहूँगा। इसमें कोई शक नहीं है कि एक बड़ी कॉन्फ्रेंस थी, कौमी कॉन्फ्रेंस थी, और मैं समझता हूँ कि ऐसी कॉन्फ्रेंसेस होनी चाहिए। उलमा का, मशाइख का और हमारे इदारों का, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का, इसी तरह वज़ीर आज़म का, सदर का उलमा के साथ मिल बैठना, उनकी बात का सुनना और उलमाए कराम का अपना मौक़िफ़ पेश करना, ये एक बड़ी खुश आइंद बात है। लेकिन मैं समझता हूँ कि वहाँ पर जितने भी लोग अपने अपने मसाले की तर्जमानी कर रहे थे, मेरे ख्याल के मुताबिक वो मजहबी तबकात का मुकदमा लड़ने में नाकाम रहे हैं। मैं समझता हूँ कि ऐसी कॉन्फ्रेंसेस जो हैं, मेरी ज़ाती राय है और मैं अक्सर जब अपने थाने के SHO से भी मिलता हूं तो मैं उनसे भी ये गुजारिश करता हूं कि आप 1 माह नहीं, 2 माह या 15 दिन, किसी दिन भी आप किसी टाइम भी अपने थाने की हुदूद के जितने भी उलमाए कराम हैं उनको बुलाया करें, उनकी दावत किया करें, या वैसे किसी मस्जिद में सारे उलमाए कराम को इकट्ठा करके उनके जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं उनकी बात को सुना करें, ताकि हम आगे आप और उलमा के दरमियान, मजहबी लोगों के दरमियान पैदा हो। इसी तरह थाने से ऊपर DSP है या SP है, इस लेवल के लोग भी उलमाए कराम से मिल बैठा करें। जाहिरी बात है कि जो मस्जिद का इमाम खतीब है उसको मोहल्ले के बहुत सारी चीज़ों का इल्म होता है, जराइम कराइम करने वाले लोगों का इल्म होता है, तो उनसे रहनुमाई लिया करें। इवन कि आप मुमकिन हो सके तो आप एक जुमा एक मस्जिद में अदा करें, दूसरा जुमा दूसरी मस्जिद में अदा करें। तो मैं ये समझता हूँ कि इंतज़ामिया, सिविल इंतज़ामिया हो, पुलिस हो, इसी तरह हमारी इस्टेब्लिशमेंट है, फौजी इदारे हैं, इनके दरमियान हम आगे होनी चाहिए और मिल बैठना चाहिए और उलमाए कराम की बात को सुनना चाहिए। ये बड़ी ही खुश आइंद बात है, इसमें कोई दो राय नहीं है कि ये मुल्क पाकिस्तान जो है इस्लामी रियासत है और इसका जो सुतून है, जितने भी हमारे सुतून हैं, जब तक उलमाए कराम के साथ उनकी हम आंगी नहीं होगी उस वक्त तक बहुत सारी चीजें उन तक भी नहीं पहुंच पाती। और जो दीनी मदारिस हैं, मसाजिद हैं, वो इस्लाम का किला है, और जब तक आपके इस्लाम के किला को मजबूत रखा जाएगा आपका दीन इस्लाम मजबूत रहेगा। लेकिन माजरत के साथ जितने उलमा ने वहां, मैं बरेलवी स्कूल ऑफ थॉट से चूंकि बात कर रहा हूं, बिलोंग कर रहा हूं, और मैं अपने जो बरेलवी मकतबा फिक्र के लोगों ने वहां पर गुफ्तगू की है, जाना हमने भी था, लेकिन चूंकि वहां की जो पोजीशन हमें पता चली है, तलबा की लाइन में मशाइख को खड़ा किया हुआ है, उलमा को, जय्यद उलमा को खड़ा किया हुआ है, कोई नज़्म व ज़ब्त नहीं था, इसलिए बेहतर यही समझा कि उस कॉन्फ्रेंस में शिरकत न की जाए। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि जिन उलमाए कराम ने, जिन मशाइख ने बरेलवी मकतबा फिक्र की तर्जुमानी की है वहां पर, वो कुल्ली तौर पर नाकाम रहे हैं। देखें, ये ऐसा प्लेटफॉर्म होता है कि आपने आर्मी चीफ साहब के सामने अपने जो मदारिस के या दीनी तबकात के तहफ़्फ़ुज़ात, कम अज कम वो तो पेश कर देते। आपने ये तो बता देते कि इस वक्त जो बरेलवी मकतबा फिक्र है वो ये समझता है कि बरेलवी मकतबा फिक्र को दीवार के साथ लगाया जा रहा है, और ये तमाम तर जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं ये इस्टेब्लिशमेंट पे आ रहे हैं, फौज पाकिस्तान पे आ रहे हैं, फौज हमारी है, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हमारे हैं, ये कौम है, एक हम कौम मिलकर चलते हैं तो इस वतन की आबियारी होती है, ये वतन आगे बढ़ता है। और दीनी तबकात ने हमेशा पाकिस्तान बनने से पहले, पाकिस्तान बनते हुए, उलमा मशाइख बिलखुसूस सूफीज़म के जितने बड़ी बड़ी दारगाहें हैं उनकी हिस्ट्री में, तारीख में नाम है, इस पर मुझे वजाहत करने की जरूरत नहीं है। लेकिन मैं समझता हूं कि इस वक्त बरेलवी मकतबा फिक्र ये समझता है, आप चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने चंद मदारिस का नाम लिया है, क्या बरेलवी मकतबा फिक्र में कोई ऐसा मदरसा नहीं था जो आप बतौर सैंपल पेश कर सके?
آپ ڈیرہ شریف نہیں جانتے، دیگر بہت ساری مدارس ہیں جن کا دینی اور دنیاوی اور جن کے فضلاء یعنی فارغ التحصیل جو لوگ ہیں وہ بڑی بڑی یونیورسٹیز میں، کالجز میں وہ لیکچر دے رہے ہیں، وہ وکالت کے شعبہ میں ہیں، وہ انجینئر ہیں، دیگر شعبہ زندگی کو دیکھیں تو وہاں اہل سنت کے مدارس کے فارغ التحصیل جو طلباء ہیں وہ موجود ہیں اور اپنی اپنی ڈیوٹی سر انجام دے رہے ہیں۔ لیکن آپ چند مدارس اور ایک مکتبہ فکر کے مدارس کی جب بات کریں گے تو اس وقت ہمارے تحفظات ہیں کہ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ ضیاء الحق کے زمانہ میں جیسے بریلوی مکتبہ فکر کو دیوار کے ساتھ لگایا گیا، ان کے مساجد پہ قبضے کیے گئے، ان کے مدارس پہ قبضے کیے گئے۔ میں یہ پروف دے سکتا ہوں، یہاں راولپنڈی میں دے سکتا ہوں، اگر کوئی بندہ بیٹھنا چاہتا ہے، یہ بات سننا چاہتا ہے، لینا چاہتا ہے، پروف لینا چاہتا ہے تو ہم دے سکتے ہیں۔ تو کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ بریلوی مکتبہ فکر کو ایک سائڈ پہ کیا جائے، جیسے یہاں ہمارے ہاں میٹنگ اجلاس کرنا، مظاہرہ کرنا، جلسہ جلوس کرنا ہمارے لیے ایک چیلنج بن چکا ہے، لیکن دوسرے مکاتب فکر کے جتنے لوگ ہیں وہ جلوس بھی کر رہے ہیں، وہ جلسے بھی ان کا حق ہے، بے شک کریں، میں یہ نہیں کہتا کہ ان کو روکا جائے، جیسے ہم کر رہے ہوں اور ان پر قدغن لگائی جا رہی ہو تو وہ ضرور یہ بات کریں گے کہ بریلویوں کو آپ نے ایک طرف کھلی چھٹی دی ہوئی ہے اور ہمارے اوپر ایسی آپ پابندیاں لگا رہے ہیں۔ ایسے ہی میں بات کر رہا ہوں کہ بریلوی مکتبہ فکر پہ پابندیاں ہیں اور دوسری طرف آپ جناب والا دوسرے مکاتب فکر کو جو ہے وہ پروموٹ کر رہے ہیں، تو یہ ہمارے تحفظات ہیں۔ کم از کم کوئی ایک شخص بھی وہاں جو بریلوی مکتبہ فکر جس کے ہاتھ میں سپیکر آیا ہے ماشاءاللہ خوب انہوں نے پالش کی ہے، ان کا حق بنتا تھا، چونکہ ان کو نہیں پتا ہے کہ گراس لیول پر علماء کے کیا مسائل ہیں، گراس لیول پر مساجد کے ائمہ کے کیا مسائل ہیں، گراس لیول پر مدارس کے کیا مسائل ہیں۔ یہاں جب لبیک یا رسول اللہ لکھا جاتا ہے جس دیوار کے اوپر، تو پولیس آ کے دروازہ کھٹکھٹاتی ہے کہ آپ کون ہیں، یہ کیوں لکھا ہوا ہے۔ میں یہ پوچھ سکتا ہوں پاکستان کے اندر کہ کیا لبیک یا رسول اللہ یا تاجدار ختم نبوت اگر کسی نے وال چاکنگ اپنے گھر کے اوپر کی ہوئی ہے تو اس کو دروازہ کھٹکھٹا کے پولیس پوچھتی ہے کہ یہ مٹا دیں وگرنہ ہم جناب والا آپ پہ ایف آئی آر دے دیں گے، آپ کو اٹھا کے تھانے میں لے جائیں گے۔ کم از کم یہ باتیں تو آپ نے بتاتے، وہاں یہ تو بات کرتے سنجیدگی سے اور اخلاقیات کے دائرے میں رہتے ہوئے بات کرنا، اس میں کوئی ممانعت نہیں ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں نہ ہی جو بڑے لوگ ہوتے ہیں وہ اس چیز پر تھوڑی بہتی بھی محسوس کرتے ہیں کہ جناب والا انہوں نے یہ بات ایسے کیوں کی ہے، بلکہ یہ باتیں آپ ان کو بتاتے تو میرا خیال ہے شاید وہ اس وقت، چونکہ کچھ بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں جو آپ کے اعلیٰ حکام ہیں ان تک نہیں پہنچتی، آپ کے بہت سارے تحفظات ہوتے ہیں جو بات نہیں پہنچتی۔ مجھے یہ بتائیں کہ ایک پولیس کا ملازم اگر تھانے کا ملازم آپ کو تنگ کرتا ہے، آپ کو ہراساں کرتا ہے یا محلے کے لوگوں کو ہراساں کرتا ہے تو آپ کس کے پاس جاتے ہیں؟ آپ ایس ایچ او کے پاس جاتے ہیں، یہ آپ کا ملازم ہے، یہ یہاں چرس بیچنے آتا ہے، شراب بیچنے آتا ہے، یہ ہمیں تنگ کرتا ہے، ہمیں ہراساں کرتا ہے، تو آپ ایس ایچ او کے پاس جاتے ہیں، وہ نہیں سنتا تو آپ ڈی ایس پی کے پاس جاتے ہیں، وہ نہیں سنتا ایس پی، پھر سی پی او، پھر آر پی او، پھر آئی جی تک آپ اپروچ کرتے ہیں۔ تو صاحب اگر کسی جگہ پہ گراس لیول پہ اہل سنت کے مسائل ہیں تو آپ کہاں ڈسکس کریں گے؟ یہ کس کو بتائیں گے؟ یہ بہت اچھا پلیٹ فارم تھا کہ آپ اہل سنت کا مقدمہ لڑتے، لیکن معذرت کے ساتھ جتنے بھی علماء مشائخ نے، جس شخص نے بھی، چاہے دیوبند مکاتب فکر سے تعلق رکھنے والا ہو، چاہے اہل حدیث سے ہو، چاہے اہل تشیع سے ہو یا بریلوی اسکول آف تھاٹ سے تعلق رکھنے والے، جن لوگوں نے گفتگو کی ہے، ہم شرمندہ ہیں جناب والا۔ کم از کم اگر آپ ترجمانی نہیں کر سکتے ہیں اہل سنت کی تو آپ کو بولنا نہیں چاہیے تھا۔ آپ اگر بول رہے تھے تو آپ بتاتے کہ ہم بریلوی اسکول آف تھاٹ سے تعلق رکھنے والے ہیں، ہماری چند گزارشات سن لیں، اگر یہاں ہم کنونشن سینٹر سے باہر نکل کے غائب نہ ہو جائیں تو ہمارے تحفظات جناب والا ہم آپ کے سامنے رکھنا چاہتے ہیں، اس پہ ضرور نظر ثانی کیجیے گا۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ قومی کانفرنس جو ہوئی ہے بہت اچھا اقدام ہے، ہونی چاہیے، 6 ماہ سال میں ایک دفعہ ایسی قومی کانفرنس ہونی چاہیے۔ یہ آرمی چیف ہیں، کوئی اور آرمی چیف ہو، یہ وزیر اعظم ہے، کوئی اور وزیر اعظم ہو، جیسے ایک پروسیس کے تحت ہمارے ہاں اداروں میں یا ہماری سیاست میں ایک نظام چلتا رہتا ہے، کوئی بھی ہو، ایک اچھا اقدام ہے، ہم اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں، ہم اسے خوش آمدید کہتے ہیں، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہاں پر معذب طریقے سے اپنا مقدمہ ضرور پیش کرنا چاہیے تھا علماء کرام کو۔ میں سمجھتا ہوں کہ اتنی لمبی آپ نے جناب تعریف کر دی ہے، میں اسے اگر یوں کہوں کہ
आपने खूब पॉलिश कर दी है और मालिश का भी मौका मिलता तो शायद आप कर देते, ऐसा नहीं होना चाहिए था। मैं आज भी ये समझता हूं कि बरेलवी मकतबा फ़िक्र के जितने भी लोग हैं, हम जितने लोग हैं, हमारे कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हैं, पुलिस, इंतज़ामिया, हमारी एजेंसीज जो हैं, हमारे उलमाए कराम को हरासा कर रही है, उलमाए कराम को दीवार के साथ लगा रही है, हमारी एक्टिविटीज़ को, हमारे मीटिंग इजलास को इस तरह देखा जाता है कि जैसे हम पाकिस्तान के खिलाफ हैं, जैसे हम फौज के खिलाफ हैं, जैसे हम रियासत के खिलाफ हैं। आप बरेलवी मकतबा फ़िक्र की कभी भी एंटी स्टेट कोई भी एक्टिविटीज आपको नजर नहीं आएंगी। आप कभी बरेलवी मकतबा फ़िक्र का बयानिया ये नजर नहीं आएगा कि जनाबे वाला उन्होंने रियासत के खिलाफ बात की हो, इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ बात की हो, फौज के खिलाफ बात की हो। तो मैं समझता हूं कि जरूर मेरी बातों पर तवज्जो की जाएगी, जो आला हुकाम तक अगर मेरी बातें पहुंचती हैं तो हमारे तहफ़्फ़ुज़ात सुने जाएं, और उलमाए कराम, वो उलमाए कराम जो बात करना जानते हैं या अपना मुकदमा अच्छे तरीके से लड़ना जानते हैं, उनको बुलाकर उनकी बात को सुना जाए संजीदगी के साथ। अल्लाह तबारक व तआला हमारे हाल पर रहम फरमाए, वतन अजीज पर रहम फरमाए। मुल्की सरहदें जो जितनी भी हैं, चूंकि कहा जाता है कि हालत जंग में है, मेरी जितनी भी एज है, हमने सारी जिंदगी यही सुना कि पाकिस्तान हालत जंग में है, पाकिस्तान क्राइसिस में है। कब निकलेगा क्राइसिस से हमें कोई समझ नहीं है, इसके जिम्मेदार हम नहीं हैं, आप लोग हैं। अल्लाह तबारक व तआला पाकिस्तान का हामी और नासिर हो।